बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप हजरात के सामने माह रमज़ान के कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ जो कि ख़वातीन के ताल्लुक से है। कुछ ख़वातीन है जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, अगर रात में किसी औरत का हैज़ बंद हो गया, वो औरत बग़ैर गुस्ल किए रोज़ा रख सकती है या नहीं। दूसरा सवाल यह है कि क्या रमज़ान के महीने में हम बिस्तरी करना हराम है। तीसरा सवाल यह है कि अगर रोज़ा रखने के बाद हैज़ आ गया तो रोज़े का क्या हुक्म है। बहुत सारी ख़वातीन कहती है कि रोज़ा अफ्तार नहीं करना चाहिए, इससे आधे रोज़े का सवाब मिलता है। और चौथा सवाल यह है कि अगर कोई रोज़े की हालत में हम बिस्तरी कर ले तो उसके बारे में क्या हुक्म है कि कफ़ारा किसके ज़िम्मे होगा, बीवी के ज़िम्मे होगा या शोहर के ज़िम्मे या फिर दोनों के। और कफ़ारे के रोज़े रखते हुए अगर हैज़ आ जाए तो शरीयत का क्या हुक्म है। क्या रोज़े फिर से शुरू करने पड़ेंगे या कफ़ारे के जो रोज़े रख चुकी है हैज़ के बाद उनको शुमार करके पूरे करने पड़ेंगे। क्या कहती है शरीयत इन तमाम मसाइल के बारे में। तो देखिए, आपको ये तमाम मसाइल मस्तूरात इस किताब में भी मिल जाएंगे। इसी तरीके से मसाइल रोज़ा किताब है, इसमें भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से ख़वातीन के फ़िक़ही मसाइल, इसमें भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। बहिश्ती ज़ेवर में भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। किताबुन नवाज़िल खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। इसी तरीके से फ़िक़ही ज़वाबित खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। जदीद फ़िक़ही मसाइल खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा उस्मानी खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फतावा महमूदिया खोल के देख लीजिए, उसमें भी आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। यानी कि फ़िक़ह की तमाम किताबों में आपको ये तमाम मसाइल मिल जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको उस औरत के बारे में हुक्म बता देता हूँ शरीयत का क्या है। जिस औरत का हैज़ रात को बंद हुआ और उसने बगैर गुस्ल किए हुए रोज़ा रख लिया, तो देखिए उसका रोज़ा बिल्कुल दुरुस्त है। उसका रोज़ा बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन उसके ऊपर दो गुनाह पड़ रहे हैं। एक तो ये कि नमाज कज़ा हो गई, दूसरा हालत जनाबत में सुबह सूरज निकाल देने का। ये दो गुनाह इसके जिम्मे पड़ रहे हैं। याद रखिए, ये दो गुनाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ऐसे मर्द औरत दोनों पे लानत फरमाई है जो हालत जनाबत में हो और उनकी नमाज़ें कज़ा हो जाए। इस तरीके से अगर कोई औरत पूरा दिन भी जो है रोज़ा रख के और जनाबत की हालत में रहे तो रोज़ा उसका दुरुस्त हो जाएगा, लेकिन उसके ऊपर हालत जनाबत में रहने का और नमाजों को कज़ा करने का गुनाह बदस्तूर जारी है। ये जब तक आप जो है गुस्ल करके पाक नहीं हो जाती और नमाजों की कज़ा नहीं कर लेती और इस्तगफार नहीं कर लेती, तब तक आप गुनाह में मुलव्विस रहेगी। मर्द के बारे में भी यही हुक्म है कि अगर वो हालत जनाबत में पूरा दिन रहता है और नमाज कज़ा करता रहता है तो उसके बारे में भी यही हुक्म है कि उसका रोज़ा दुरुस्त हो जाएगा, लेकिन उसके ऊपर भी ये गुनाह बदस्तूर जारी रहेगा जब तक कि वो पाक होके नमाजों की कज़ा करके इस्तगफार न कर ले। ये तो हो गया ये मसला। अब आते हैं उस मसले की तरफ कि अगर कि रमज़ान के महीने में हम बिस्तरी जायज़ है या नहीं। तो देखिए, रमज़ान के महीने में तो हम बिस्तरी जायज़ है, लेकिन रोज़े की हालत में हराम है। मियाँ बीवी ने रोज़ा रखा हुआ था और इस हालत में हम बिस्तरी कर लेते हैं तो फिर ये गुनाह का इर्तिकाब किया। अब इनके ऊपर 60 रोज़े का कफ़ारा दोनों के ऊपर लाजिम आ गया। अब इनको 60 रोज़े रखने ही रखने हैं। या तो ये 60 रोज़े रखेंगे या 60 मिस्कीन को खाना खिलाएंगे या फिर जो है 60 सदक़तुल फ़ितर बतौर फिदिया देंगे या 60 मिस्कीन को पूरा कपड़ा पहनाएंगे। याद रखें, 60 शोहर पे होंगे और 60 बीवी पे, तो 120 हो जाएंगे दोनों मियाँ बीवी के। अगर सदक़तुल फ़ितर जितनी रकम निकालनी है तो 60 की शोहर निकालेगा और 60 की बीवी निकालेगी। इस तरीके से 60 मिस्कीन को खाना शोहर खिलाएगा, 60 मिस्कीन को बीवी खिलाएगी। 60 रोज़े शोहर के ऊपर है, 60 रोज़े बीवी के ऊपर है। ये अलग अलग है दोनों के ऊपर। ये मसला अच्छे से समझ लीजिए। कई लोगों के दिमाग में आती है कि भाई शोहर ने अदा कर दिया या बीवी ने अदा कर दिया तो अदा हो गया। नहीं नहीं, दोनों पे अलहिदा अलहिदा है। लेकिन अगर शोहर ने रोज़ा नहीं रखा हुआ था और बीवी रोज़ेदार थी और उसने शोहर ने यानी कि बीवी से हम बिस्तरी कर ली इस हालत में, यानी कि रोज़े की हालत में, तो बीवी के ऊपर 60 रोज़े
رکھنا واجب ہو گیا، یعنی کہ کفارہ واجب ہو گیا۔ یہ 60 روزے آپ کو رکھنے ہوں گے۔ شوہر کو بطور سزا اللہ کیا سزا سنائے، یہ اللہ اور اس کے بندے کا مسئلہ ہے۔ آپ کو مشقت میں ڈالنے کا، آپ کے روزے کو ضائع کرنے کا اور آپ کی عبادت کو خراب کرنے کا، اس پہ جو گناہ ہوا ہے اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے۔ یہ اللہ اس کو کیا سزا دے، اللہ حفاظت فرمائے، یہ اللہ جانے اور یہ اس کا بندہ جانے۔ ہاں، اس نے آپ کو مشقت میں ڈالا ہے، اس پہ اس کا گناہ بھی ہے، اللہ کا قانون توڑا ہے اس کا گناہ بھی ہے، آپ کی عبادت کو خراب کیا ہے اس کا گناہ بھی ہے، آپ کے جو ہے روزے کو خراب کیا اس کا گناہ بھی، بہت سارے گناہ اس نے کر دیے ہیں۔ تو اس کا اور اللہ کا معاملہ ہو جاتا ہے۔ آپ 60 روزے رکھ کے آپ بری و ذمہ ہو جائے گی اس سے۔ اب آتے ہیں کہ حالت حیض، یہ جو روزے آپ کفارے کے رکھ رہی ہے ان کے بیچ میں اگر حیض آ جائے تو دیکھیے، حیض آنے سے آپ کے روزوں پہ جو پیچھے رکھ چکی ہے ان پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ مثال کے طور پہ آپ نے 25 روزے رکھے اور آپ کو حیض آ گیا تو آپ کے روزوں پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ان پہ جو 25 روزے ہیں حیض سے پاک ہو کے پھر آپ روزہ شروع کر دیں، وہ آپ کا 26واں شمار ہو جائے گا۔ اسی طریقے سے آپ کو پھر حیض آنا ہے تو پھر آپ کو جب حیض آئے گا تو جتنے آپ پیچھے روزے رکھ چکی ہے وہ سب شمار ہو جائیں گے اور باقی روزے آپ پھر سے جتنے باقی ہے وہ رکھ لیجئے۔ آپ کے اس طریقے سے آپ 60 روزے پورے کر لیجئے۔ لیکن اگر آپ نے بیچ میں ایک بھی روزہ کسی بغیر شرعی عذر کے چھوڑا تو آپ کے بھی یہ روزے ضائع ہو گئے، آپ کو پھر سے نئے سرے سے روزے رکھنے ہوگے۔ یاد رکھیں، نئے سرے سے پھر سے شروعات کرنی ہوگی اگر آپ نے بغیر کسی شرعی عذر کے روزہ چھوڑ دیا۔ شرعی عذر میں ایسا ہوتا ہے جیسے کہ حیض آ گیا یا پھر جو ہے نفاس آ گیا یا کوئی ایسی بیماری لاحق آ گئی جس میں روزے کا توڑ دینا واجب ہوتا ہے، تو ان حالت میں آپ پہ پھر جو ہے پچھلے روزے ضائع ہونے کا کوئی خوف نہیں ہوگا۔ لیکن اگر آپ نے بغیر شرعی عذر کے روزہ چھوڑ دیا ہے یا توڑ دیا ہے تو پھر آپ پہ جو ہے کفارہ پھر سے شروع ہو جائے گا۔ یہی حکم شوہر کے بارے میں ہے کہ اگر شوہر نے بغیر شرعی عذر کے کوئی روزہ بیچ میں چھوڑ دیا تو پھر ان پہ شروع سے ہی کفارے کے روزے 60 پھر سے رکھنے ہوگے۔ لیکن اگر کوئی ایسی بیماری لاحق آ جاتی ہے جس سے کہ روزہ توڑنا ضروری ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے، تو روزہ توڑنے سے پیچھے کے روزے خراب نہیں ہوگے، بلکہ جب صحت ہو جائے گی تو پھر سے دوبارہ سے شروع کر دیں گے۔ لیکن تاخیر کرنا مناسب نہیں ہوگا۔ اور یاد رکھے، یہ جو روزہ توڑنا ہے یہ کوئی ماہر طبیب جو کہ مسلم ہو اور شریعت کو فالو کرنے والا ہو وہ کہہ دے تب جو ہے یہ روزہ توڑ سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں اس مسئلے کی طرف کہ اگر کوئی عورت دن میں حائضہ ہو گئی روزہ رکھے ہوئے تو اس کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے۔ تو دیکھیے، اس کے بارے میں شریعت کا حکم یہ ہے کہ جیسے ہی حیض شروع ہوا دن میں، ویسے ہی آپ کا روزہ ٹوٹ گیا، ختم ہو گیا۔ اب آپ کو کھانے پینے کی پوری اجازت ہے، پوری اجازت ہے۔ یہ جو عورتیں کہتی ہے کہ روزہ نہیں کھولنا چاہیے، افطار نہیں کرنا چاہیے، آدھے روزے کا ثواب ملے گا، تو یہ نیری بکواس ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کو عمل میں نہیں لانا چاہیے۔ اگر اس کو شریعت کا حکم سمجھیں گے تو یہ بدعات ہوگی، بدعات گمراہی ہے اور گمراہی کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ ہاں، یہاں پر ایک بات اچھے سے سمجھ لیجئے کہ اگر آپ جو ہے حائضہ ہو جاتی ہے دن میں تو کسی روزے دار کے سامنے نہ کھائے، روزے دار کے سامنے کھانے کی اجازت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی عورت دن میں پاک ہو جاتی ہے حیض سے تو اب اس کے ذمے واجب ہو جاتا ہے کہ وہ افطار تک روزے دار کی طرح رہے۔ اگر روزے دار کی طرح نہیں رہے گی تو کھانا کھانے کا اب اس کو گناہ ہوگا۔ یہ ہے اصل مسئلہ جس کے بارے میں عورتیں جو ہے کنفیوز رہتی ہے۔ تو یہ تمام مسائل میں نے آپ کو جو بتائے ہیں حوالے میں پڑھ چکا ہوں۔ خواتین کے فقہی مسائل یہ کتاب ہے، اس میں آپ کو مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے مسائل روزہ ہے، اس میں بھی آپ کو مل جائیں گے۔ اسی طریقے سے یہ کتاب ہے مسائل مستورات، اس میں بھی آپ کو تمام مسائل مل جائیں گے۔ امید ہے کہ تمام مسائل آپ کی سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔